أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عز من قائل: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اشتكت النار إلى ربها فقالت: ربي أكل بعضي بعضا، فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، فأشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير. محترم حاضرین جمعہ، قابل احترام پردہ نشین خواتین اسلام اور عزیز بچوں، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ آل عمران کی ایک آیت میں نے تلاوت کی، جس میں پروردگار فرماتے ہیں: ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار. یقیناً زمین و آسمان کی پیدائش میں، دن اور رات کے آنے اور جانے میں، موسم کی تبدیلی میں عقل مندوں کے لیے بہت زیادہ نشانیاں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: اشتکت النار الی ربہا، کہ جہنم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس شکایت کی، کہا: ربی اکل بعضی بعضا، کہ پروردگار میرے اندر جو گرمی ہے وہ ناقابل برداشت گرمی ہے، اس گرمی کی وجہ سے میرا بعض حصے کو کھائے جا رہا ہے. فَأَذِنَ لَهَا بِنَفَسَيْن، تو رب العالمین نے جہنم کو سال میں 2 مرتبہ سانس لینے کی اجازت دی. ایک مرتبہ جہنم سانس باہر کرتی ہے تو دنیا میں گرمی کا ماحول
मौसम गर्मा आ जाया करता है और एक मर्तबा सांस अपने अंदर की तरफ खींचती है तो पूरी दुनिया में सर्दी का मौसम आ जाता है। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़अशद्दु मा तजिदून मिनल हर व अशद्दु मा तजिदून मिनज़ ज़महरीर। साल में गर्मी और सर्दी का जो मौसम तुम पाते हो जहन्नम के इसी सांस की वजह से है। मोहतरम हाजिरीन, अल्लाह तबारक व तआला ने जिस तरह ज़माने को पैदा किए, साल में 4 मौसम भी पैदा किए। हर मौसम की अपनी खुसूसियत है, हर मौसम की ख़ास खासियतें हुआ करती हैं। उन 4 मौसमों में मौसम गर्मा सबर आजमाइश वाला, इम्तिहान लेने वाला मौसम हुआ करता है। मौसम गर्मा में हर इंसान, हर जानदार, चाहे चरिंद हो परिंद, हर कोई गर्मी की वजह से, हरारत से, धूप की तपिश से परेशान होते हैं। ऐसे में हमें अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत पर गौर करना है कि अल्लाह तबारक व तआला ही मौसमों को पैदा करने वाले हैं। बाज़ मौसमों में अल्लाह तबारक व तआला ने ठंडी रखी है तो बाज़ मौसमों में अल्लाह तबारक व तआला ने गर्मी रखी है। तो ये सर्दी और गर्मी का लाना अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत की बहुत बड़ी अलामत है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ज़मीन व आसमान की पैदाइश में, दिन और रात के आने जाने में, मौसमों के बदलने में, ज़माने के बदलने में, ज़माने की खुसूसियत में बहुत सारी निशानियाँ अल्लाह तबारक व तआला ने रखी हैं। जो बंदा ज़मानों के बदलने में, मौसमों की तब्दीली में गौर करें तो उसके सामने अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत ज़ाहिर होगी, अल्लाह तबारक व तआला की ताकत उसके सामने ज़ाहिर होगी, अल्लाह तबारक व तआला की हिकमतें उसके सामने ज़ाहिर होंगी। मौसमों के बदलने में अल्लाह तबारक व तआला की बड़ी हिकमतें हैं। अल्लाह तबारक व तआला की मर्जी और मशीयत से ये मौसम बदलते हैं, मौसम की खुसूसियात बदलते हैं। हमें इन मौसमों में हमें ईमान को बढ़ाने, ईमान को मजबूत करने और अपनी ईमान की हिफाजत जन्नत और जहन्नम के ताल्लुक से सोचना चाहिए। साल में मौसम गर्मा में जो गर्मी क्यों आती है, अचानक जो गर्मी में बढ़ोतरी, हरारत में ज्यादती और सूरज की गर्मी में ज्यादती क्यों आती है, उसकी एक अहम वजह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो गर्मी की ज्यादती, हरारत में ज्यादती जो होती है वो जहन्नम के सांस की वजह से है। आज साइंस ज़ाहिरी असबाब को देखकर बहुत सारे हुक्म लगाती हैं, लेकिन इस्लाम का ताल्लुक गैबियात से है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया कि गर्मी की ज्यादती, हरारत की ज्यादती, तपिश में ज्यादती जहन्नम के सांस की वजह से है। ये हदीस में इस गैबी तफसीर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस में फरमाया, इन्न शिद्दतल हर्रि मिन फैहि जहन्नम, कि जो मौसम में गर्मी जो पैदा होती है वो जहन्नम की भाप की वजह से है। तो ये जहन्नम की भाप की वजह से दुनिया में गर्मी का मौसम आता है, माहौल गर्म हो जाता है, हरारत में ज्यादती आ जाती है, सूरज की तपिश में ज्यादती आ जाती है। तो अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत की बहुत बड़ी निशानी है कि वो मौसमों में तब्दीली लाते हैं, मौसमों की खुसूसियात को बदलते हैं। जो भी इंसान इन मौसमों के बदलने में खुसूसियात पर अगर गौर करे तो अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत उसके सामने जाहिर होगी, अल्लाह तबारक व तआला की अज़मत उसके सामने आएगी, अल्लाह तबारक व तआला की ताकत का अंदाज़ा उसे होगा। मोहतरम हज़रात, जब कभी गर्मी आती है हर इंसान, हर जानदार, चरिंद परिंद, हर कोई परेशान होते हैं। हरारत की वजह से, सूरज की गर्मी की वजह से, पसीने की वजह से हर जानदार परेशान होते हैं। कभी प्यास सताने लगती है, कभी सूरज की गर्मी सताने लगती है, कभी ये हरारत परेशान करने लगती है। ऐसे में हमें इस बात का ख्याल करना चाहिए कि ये सब तब्दीलियां, ये सारी चीज़ें अल्लाह की हिकमत, अल्लाह की मशीयत और अल्लाह के हुक्म से होते हैं। ऐसे में गर्मी की परेशानी से, हरारत से परेशान होकर ज़माने को गाली देना, मौसम को गाली देना बिल्कुल जायज़ नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ व जल युज़ीनी इब्नु आदम
اللہ तबारक व तआला फरमाते हैं कि आदम का बेटा इंसान मुझे गाली देता है, मुझे नाराज करता है। यसुब्बुद्दहरा, वो मौसम को, जमाने को गाली देता है। व अनद्दहर, अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं दहर हूं। उक़ल्लिबुल लैल वन नहार, मौसमों में तब्दीली लाने वाला मैं हूं। अगर कोई आदमी मौसम को गाली देता है, ये सख्ती को गाली देता है, मौसम की सख्तियों को गाली देता है, तो गोया अल्लाह तबारक व तआला के काम को गाली देता है, अल्लाह को गाली देना हुआ। इसीलिए मौसम की गर्मी को बर्दाश्त करना, मौसमों की तब्दीली को बर्दाश्त करना चाहिए, लेकिन मौसम को गाली देना, जमाने को गाली देना, ये इस्लाम की नज़र में बिल्कुल जायज़ नहीं है। सब्र करना चाहिए। ये गर्मी बढ़ेगी अल्लाह ताला के हुक्म से है, हमारे लिए सब्र का मौका है, हमारे लिए आजमाइश का मौका है। ऐसे में हमें अल्लाह और उसके रसूल की बातों को जानना, उन पर अमल करना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी हो जाता है। मौसम की सख्तियों से परेशान होकर मौसम को गाली देना बिल्कुल गलत है, बहुत बड़ा गुनाह है। अल्लाह तबारक व तआला को गाली देने के मानिंद है और अल्लाह ताला को नाराज करना है। इस मामले में हमें सोच समझ कर कोई भी लफ्ज़ अपनी ज़बान से निकालना चाहिए। मोहतरम हज़रात, मौसम गर्मा जैसे ही आता है तो ऐसे मौके पर, ऐसे मौसम में चंद ख़ास इबादतों की अहमियत बढ़ जाती है। हर मौसम में उन इबादतों की अहमियत हुआ करती है, लेकिन मौसम गर्मा में चंद ख़ास इबादतों की अहमियत, फजीलत, नेकी, सवाब में इजाफा हो जाया करता है। उन नेकियों की तरफ मैं आप लोगों की तरफ, उन नेकियों की तरफ इशारा करना मुनासिब समझता हूँ। सबसे अहम नेकी, जैसे ही मौसम गर्मा आता है, उनमें सबसे अहम नेकी जिसकी तरफ हम तमाम को तवज्जह देना है, वो है पानी पिलाने की नेकी। पानी अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी नेमत पानी है। जिस इंसान को प्यास लगे और प्यास को वो बुझा दें तो अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी नेमत उसे हासिल हो गई। सूरतुल वाक़िया में अल्लाह ताला फरमाते हैं अफ़राअयतुमुल माअ अल्लज़ी तशरबून, क्या अल्लाह ताला ने तुम्हें पानी नहीं दिया जिसके जरिए तुम अपनी प्यास को बुझाते हो, जिसके जरिए तुम अपनी ज़रूरियात को मुकम्मल करते हो। पानी अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी नेमत है। गर्मा के मौसम में, मौसम गर्मा में हर इंसान को, हर जानदार को, चरिंद परिंद को प्यास सताने लगती है। सूरज की गर्मी की वजह से, हरारत की वजह से, तपिश की वजह से हर इंसान और हर जानदार परेशान होता है। ऐसे मौके पर अगर कोई इंसान जानवरों के लिए, इंसानों के लिए, मुसलमानों के लिए पानी का इंतजाम कर दें, अल्लाह तबारक व तआला उसे वो सवाब, वो नेकी और वो बदला अता फरमाएंगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी पिलाने की बड़ी खासियतें, बड़ी फजीलतें बयान की हैं। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन सका मुस्लिमन अला ज़मइन, कि जो बंदा, जो कोई इंसान प्यासे मुसलमान को पानी पिला दें, अल्लाह तबारक व तआला कल रोज़े क़यामत रहीकुल मख्तूम से उसे पानी पिलाएंगे। प्यासे मुसलमान को पानी पिलाने की इतनी बड़ी फजीलत है कि अल्लाह तबारक व तआला कल रोज़े क़यामत जन्नत से उसे सैराब करेंगे। और इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आदमी को वईद सुनाई जिसके पास पानी का ज्यादा हिस्सा होता है या जिसके पास पानी पिलाने की सहूलत होती है, उसके बावजूद लोगों को पानी नहीं पिलाता। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सलासतुन ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु वला यंजुरु इलैहिम, तीन किस्म के लोग ऐसे हैं कल रोज़े क़यामत अल्लाह तबारक व तआला गुस्से की वजह से उनसे बात नहीं करेंगे, उनकी तरफ नजर रहमत नहीं करवाएंगे। उनमें से एक आदमी वो भी है जिसके पास ज्यादा पानी हो और वो रास्ते में जाने वालों से पानी को रोके रखता है। जरूरतमंदों से जो आदमी पानी को रोक रखता है बहुत बड़ा गुनाह में मुब्तला हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला कल रोज़े क़यामत उसकी तरफ नहीं देखेंगे, उससे बात नहीं करेंगे। तो पानी पिलाने की जहां फजीलत है, पानी को रोके रखना, मुहताजों तक पानी नहीं पहुंचाना, सहूलत होते हुए भी बहुत बड़ा गुनाह है। इस मामले में हमें गौर करना चाहिए पानी पिलाने की कितनी अहमियत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो आदमी पानी पिलाएगा अल्लाह ताला पानी पिलाने की वजह से उसके गुनाहों को मुआफ कर देते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि पिछले ज़माने में एक आदमी रास्ते से चल कर जा रहा था,
اسے سخت پیاس ستا رہی تھی، ایسے موقع پر وہ کنویں میں اتر کر اپنی پیاس کو بجھاتا ہے۔ جب وہ کنویں سے باہر نکلتا ہے تو ایک کتے کو گیلی میٹی چاٹتے ہوئے دیکھا، اور اس نے اپنے دل میں کہا کہ یہ کتا بھی ایسے ہی پریشان ہے، ایسے ہی سختی میں مبتلا ہے۔ جب میں پیاسا تھا، مجھے جو سختی اور پریشانی لاحق تھی، وہی سختی اس پیاسے کتے کو بھی لاحق ہے۔ وہ اپنے دل میں یہ بات سوچ کر دوبارہ کنویں کے اندر داخل ہوتا ہے اور کنویں سے پانی نکال کر اس کتے کو پلا دیتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس آدمی کا یہ عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس قدر پسند آیا، فشکر اللہ لہ فغفرہ، اللہ تعالیٰ نے اس کی نیکی کو قبول کیا اور اس سے گناہوں کو معاف کر دیا۔ اتنا ہی نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بنو اسرائیل میں ایک عورت تھی، زانیہ عورت، بدکار عورت، گنہگار عورت تھی۔ وہ ایک مرتبہ راستے سے چل کر جا رہی تھی تو کنویں کے پاس ایک کتے کو پیاسا دیکھا اور کتے کو پیاس سے تڑپتے دیکھا، اور اس نے کہا کہ لگتا ہے کہ اگر اس کتے کو پانی نہ ملے تو پیاس سے کتا مر جائے گا۔ تو اس عورت نے اپنے موزہ نکال کر کنویں سے پانی نکال کر اس کتے کو پلا دیتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس عورت کا یہ عمل، یہ نیکی اس قدر پسند آئی۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتے کو پانی پلانے کے سبب اللہ نے اس فاحشہ، بدکار، زانیہ عورت کو معاف کر دیا۔ اس حدیث کی روشنی میں علماء کرام نے لکھا ہے کہ جس کے گناہ زیادہ ہوں، جسے اپنے گناہوں کا ڈر ہو، جسے قیامت کے دن اپنے گناہوں کا ڈر ہو، اسے چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پانی پلائیں۔ کہ جب ایک فاحشہ عورت کتے کو پانی پلا کر اپنے گناہوں کو معاف کروا سکتی ہے تو ایک مومن کو پلا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کو کس قدر راضی کر سکتا ہے، اس کا اندازہ ہمیں اس حدیث سے لگانا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فاحشہ عورت سے راضی ہو سکتے ہیں تو ایک موحد مومن، اللہ پر ایمان رکھنے والا اگر کسی مسلمان کو، کسی انسان کو پانی پلا دیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے راضی ہو جائیں گے۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، کہ ایک کتے کو پانی پلانے سے اللہ راضی ہو جاتے ہیں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، ہر جاندار کے ساتھ اچھا سلوک کرنا نیکی کا باعث ہے، چاہے وہ پرندہ ہو، چاہے وہ جاندار ہو، کوئی بھی ہو، کسی کی مدد کرنا، اس کی ضرورت مکمل کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس نیکی ہے۔ ایک مرتبہ سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، ان امی ماتت، اللہ کے رسول میری ماں کا اچانک انتقال ہو گیا، اگر وہ کچھ موقع ملتا، فرصت ملتی تو میری ماں ضرور وصیت کرتی، کسی نیکی کی وصیت کرتی اور صدقہ جاریہ کا وصیت کر کے جاتی، لیکن اچانک انتقال ہونے کی وجہ سے وہ وصیت نہیں کر پائی۔ افاتصدق عنہا، کیا میں اپنے ماں کی طرف سے صدقہ کروں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، نعم، ہاں تم صدقہ کرو، تمہارے صدقے کا ثواب تمہاری ماں تک پہنچے گا۔ صحابی رسول سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا، ایو الصدقۃ افضل، اللہ کے رسول میں صدقہ کرنا چاہتا ہوں، سب سے بہترین صدقہ کون سا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، سقی الماء، سب سے بہترین صدقہ، سب سے بہترین عبادت، سب سے بڑی نیکی لوگوں کو پانی پلانا ہے۔ لوگوں کو پانی پلانا، ضرورت مندوں کی پیاس بجھانا، ضرورت مندوں کے لیے پیاس بجھانے کا انتظام کروانا بہت بڑی نیکی ہے۔ اور ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 7 چیزیں ایسی ہیں کہ انسان دنیا سے چلا جاتا ہے، قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے، لیکن 7 عبادتیں ایسی ہیں، 7 نیکیاں ایسی ہیں جن کا ثواب اسے برابر پہنچتا رہتا ہے۔ ان میں سے ایک اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نہر جاری کرنا یا کنواں کھدوانا، یا آج کے زمانے میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ پانی کا انتظام کہیں کروا دینا۔ جب تک انسان، جاندار، پرندے جو بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گے اس کا ثواب اس انسان کو پہنچتا رہے گا۔ گرمی کے موسم میں ہر انسان کو پیاس ستاتی ہے، گرمی کے موسم میں ہر انسان کو پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایسے میں جہاں لوگ جمع ہوتے ہیں، جہاں لوگوں کو پانی کی ضرورت ہوتی ہے، جہاں پیاسے لوگ پہنچتے ہیں، وہاں پہنچ کر
پانی کا انتظام کروا دیجئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کا عمل ہے، اپنے گناہوں کو معاف کروانے کا عمل ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ نیکی حاصل کرنے کا عمل ہے۔ اس کی طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے، بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑا ثواب کا عمل ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے راضی ہو سکتے ہیں۔ موسم گرما میں دوسری اہم نیکی، دوسری بڑی عبادت جس کی طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے، وہ ہے سائے کی حفاظت، سائے کا انتظام کرنا۔ سورج کی گرمی سے ہر انسان پریشان ہوتے ہیں، سورج کی حرارت سے، اس کی تپش سے ہر انسان، ہر جاندار پریشان ہوتے ہیں۔ اگر کوئی انسان کسی جگہ پر کسی انسان کے لیے، کسی ضرورت مند کے لیے، کسی محتاج کے لیے سائے کا انتظام کر دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بہت زیادہ ثواب عطا فرمائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو دنیا میں جو سائے ملتے ہیں، ان سائوں کو اللہ تعالیٰ نے نعمت قرار دیا۔ سورۃ النحل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں مخلوقات کے سائے بنائے۔ واللہ جعل لکم مما خلق ظلالا، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جو مخلوقات پیدا کیے ہیں، آسمان، پہاڑ ہوں، جو بھی مخلوقات ہیں، ان کے سائے ہوتے ہیں۔ سائے کا ہونا ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ اگر کوئی انسان کسی محتاج کے لیے، کسی غریب کے لیے اور حرارت سے پریشان انسانوں کے لیے سائے کا انتظام کر دیتا ہے تو وہ لوگوں کو بہت بڑی نعمت اور اللہ تعالیٰ کی نعمت فراہم کرنے کے مانند ہے، اللہ تعالیٰ اس کا بہت بڑا ثواب عطا فرمائیں گے۔ اس کی اہمیت اگر جاننا چاہتے ہیں، اس حدیث سے ہم جان سکتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتقوا اللاعنین، کہ لوگوں دو ایسے کاموں سے دور رہو جو لعنت کا سبب بنتے ہیں، اللہ کی رحمت سے دوری کا سبب بنتے ہیں۔ صحابہ اکرام نے فرمایا وَمَن لَّاعِنَانِ یا رسول اللہ، کہ اللہ کے رسول لعنت کے سبب بننے والے دو کام کون سے ہیں اللہ کے رسول؟ اللہ کے رسول نے فرمایا الذی یتخلی فی طریق الناس او فی ظلہم، وہ آدمی جو لوگوں کے راستے میں یا لوگ جہاں سایہ حاصل کرتے ہیں ایسے جگہوں پر قضاء حاجت کر دیتا ہے، بول و براز کر دیتا ہے یا گندگی پھیلا دیتا ہے، ایسے انسان اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو جاتے ہیں۔ کیونکہ سایہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، سایہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اس نعمت کو پانے کے راستے میں کوئی رکاوٹ بنے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اس سے دور ہو جاتی ہے۔ سائے کا انتظام کرنا بہت بڑی نیکی ہے، لوگوں کے لیے سائے کا انتظام کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو نعمت قرار دیا ہے، اور ایسے کاموں سے ہمیں دور رہنا چاہیے جس کی وجہ سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہو، جس کی وجہ سے لوگوں کے سائے حاصل کرنے میں پریشانی ہوتی ہو۔ اگر آج کے زمانے میں کہیں سایہ ہو جہاں لوگ جمع ہوتے ہیں، ہر اس کام سے ہمیں دور رہنا چاہیے جس کی وجہ سے لوگ پریشان ہوتے ہو۔ اس زمانے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی قضاء حاجت کر دے، گندگی پھیلا دے جس کی وجہ سے لوگ تکلیف محسوس کرے اور سائے سے فائدہ نہ حاصل کرے، آج کے زمانے میں اگر کوئی آدمی ایسا کام کرے جس کی وجہ سے بولو براز تو نہیں کرتے ہیں لیکن ایسا کام کرے، بدبودار کپڑے پہن کر چلے جائیں یا سگریٹ نوشی کی وجہ سے، دھواں کی وجہ سے لوگ سائے سے اٹھ کر چلے جاتے ہیں، وہ بھی اس حدیث کی ضمن میں آئیں گے، اس حدیث کی وعید میں آئیں گے۔ تو اسی لیے ہمیں ہر اس کام سے دور رہنا ہے جس سے دوسرے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہو۔ گرمی کے موسم میں تیسری اہم نیکی جس کی طرف ہمیں توجہ دینی ہے، محترم حاضرین، گرمی جب کبھی ہوتی ہے، ہم میں سے ہر انسان گرمی سے پریشان ہو کر شکایت کرتے ہیں، گرمی بڑھ گئی، حرارت زیادہ ہو گئی، پسینے سے پریشان ہو کر ایک دوسرے سے شکایت کرتے ہیں۔ ایسے موقع پر ایک دوسرے سے شکایت کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، گرمی میں کمی نہیں آئے گی۔ ایسے موقع پر اگر کوئی انسان دعا کریں، دعا کا اہتمام کریں، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جو بندہ دن میں 3 مرتبہ جنت طلب کرتا ہے، من سأل اللہ الجنت 3 مرات، جو بندہ دن میں 3 مرتبہ اللہ سے جنت طلب کرتا ہے، جنت خود کہتی ہے اللہم ادخلہ الجنہ، کہ اللہ اسے جنت میں داخل کر دے۔ ومن استجار من النار 3 مرات، جو آدمی 3 مرتبہ جہنم سے پناہ طلب کرتا ہے، جہنم خود کہتی ہے اللہم اجرہ من النار، اے اللہ اسے آگ سے دور کر دے، جہنم سے اس کو محروم کر دے، جہنم اس پر حرام کر دے۔ حرارت جب زیادہ ہو جائے، گرمی جب زیادہ ہو جائے تو ہمیں
जन्नत मांगना और जहन्नम से छुटकारा हासिल करना चाहिए। इस दुआ के एहतिमाम से हम जन्नत पा सकते हैं और जहन्नम से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। चौथी अहम इबादत जिसका हमें एहतिमाम करना है, जब गर्मी ज़्यादा होती है, मौसम गर्मा में जब बारिशें नहीं होती, बारिशें ना हो तो इंसान परेशान, जानवर परेशान, परिंदे परेशान हो जाते हैं। ऐसे मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत ये है कि अल्लाह के रसूल जब ज़्यादा बारिश नहीं होती तो अल्लाह के रसूल सलातुल इस्तिस्का, बारिश की नमाज का एहतिमाम किया करते थे। सहाबा इकराम कहते हैं कि जब ज़मीन सूख जाती, बारिशें नहीं होती, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ईदगाह ले जाते, मैदान में ले जाते और अल्लाह तबारक व तआला के लिए अल्लाह तबारक व तआला से बारिश तलब करते। 2 रकात नमाज पढ़कर गिड़गिड़ा कर आजिज़ी के साथ अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर दुआ करते, अल्लाह ताला हमारे लिए बारिश बरसाते। ऐसे मौके पर सख्ती, जब मौसम गर्म हो जाए तो नमाज का एहतिमाम करना है। बारिश के नमाज के एहतिमाम के साथ साथ ज़्यादा बारिश के लिए दुआ करना चाहिए। अल्लाहुम्मा अस्क़िना गैसन मुग़ीसा, इस तरह की जो भी दुआएं अल्लाह के रसूल से आई हैं, बारिश के लिए दुआ करना चाहिए, क्योंकि बारिश अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत है। बारिश अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत है, इस रहमत को तलब करना चाहिए। 5वीं अहम इबादत जिसकी तरफ हमें तवज्जह देनी है, ये जो गर्मी है, ये जो हरारत है, ये तपिश, ये लू हमें जहन्नम की गर्मी को याद दिलाएं। फिक्र आखिरत की फिक्र हमारे अंदर आनी चाहिए। जब जब गर्मी बढ़ जाए तो हमारे अंदर ये ख्याल आना चाहिए, ये फिक्र आनी चाहिए कि ये गर्मी जिसे हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, क़यामत के दिन जब सूरज बिल्कुल 1 मील के फासिले पर हो और जहन्नम की गर्मी जिस आग का एक हिस्सा दुनिया में भेजा गया है, उस आग को हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। तो ये गर्मी का मौसम हमें आखिरत की तैयारी की तरफ आगे बढ़ाएं, आखिरत की तैयारी का ख्याल हमारे दिलों में पैदा फरमाएं। ये जो मौसम की गर्मी है, आखिरत की गर्मी को हमें याद दिलाएं। ऐसे में जिस तरह हम इस मौसम से बचने के लिए, इस गर्मी से बचने के लिए बहुत सारे इंतजामात करते हैं, एयर कंडीशन का इंतज़ाम करते हैं, साये की तलाश में निकलते हैं, हमें इस दुनिया में उस गर्मी से बचने के लिए ऐसे नेकियों की तरफ आगे बढ़ना चाहिए जिसकी वजह से हमें क़यामत के दिन साया हासिल हो जाए, जिन नेकियों की वजह से कल हमें जहन्नम की आग से छुटकारा हासिल हो जाए। जब कभी गर्मी बढ़ती है, हमें ये गर्मी नेकियों में रुकावट ना बने, गर्मी की वजह से हम किसी भी इबादत से पीछे ना रहें, गर्मी के बहाना बनाकर हम नेकियों को ना छोड़ें, मस्जिद में आने से ना रुक जाएं, गर्मी की वजह से नमाज को आने में हमें कभी रुकावट नहीं बननी चाहिए। मुनाफिकीन की अलामत बताई गई, जब गर्मी बढ़ जाती, गर्मी का बहाना बनाकर वो लोगों को नेकियों से, इबादत से रोकते थे। सूरह तौबा में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बहुत सारे मुनाफिकीन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिहाद करने से रुक गए थे और उनके रुकने की एक अहम वजह गर्मी थी। अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल नारु जहन्नम अशद्दु हर्रा, जिस गर्मी से डर कर तुम अल्लाह के रसूल का साथ छोड़ दिया, जब जहन्नम की आग उससे कहीं ज्यादा होगी, उसकी तपिश बहुत ज्यादा होगी, तो तुम कैसे बर्दाश्त कर सकते हो। तो ये गर्मी हमारे इबादत में रुकावट ना बने, गर्मी को बर्दाश्त कीजिए। सहाबा इकराम के सामने भी ये गर्मी थी, लेकिन ये कभी उन्होंने गर्मी को बहाना नहीं बनाया। सहाबा इकराम कहते हैं कि जब गर्मी का मौसम आता तो हम मस्जिद नबवी पहुंचते। मस्जिद नबवी में छत होने के बावजूद जो मस्जिद नबवी में जो सतह बिछी हुई थी, जो जमीन थी, गर्मी की वजह से उसकी कंकरियां सख्त हो जाया करती थी, गर्म हो जाया करती थी। हम सजदे में जाने से पहले अपने कपड़ों को बिछाकर सजदा किया करते थे। उनके लिए गर्मी रुकावट नहीं बनी, गर्मी सबब नहीं बनी इबादत के लिए। बाद सहाबा इकराम कहते हैं कि जब हम गर्मी के मौसम में होते तो पिशानी को जमीन पर नहीं रख पाते, तो हम सजदे से जाने से पहले जमीन मिट्टी का कुछ हिस्सा अपने हाथ में ले लेते। जब हम सजदे में जाते तो उस मिट्टी को रखकर सजदा उस पर करते, ताकि मिट्टी की गर्मी हमारे पिशानी को परेशान ना करे। तो इस तरह ये गर्मी हमें इबादत में आगे बढ़ने का सबब बने, हमारे अंदर फिक्र आखिरत पैदा करे, आखिरत की तैयारी हमारे अंदर पैदा करे। गर्मी इबादत से रुकावट का सबब ना बने, गर्मी में राहत
اور سکون تلاش کرتے ہوئے ہم گھروں میں رہ جائیں، نمازوں کو چھوڑ دیں، عبادات کو چھوڑ دیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ گرمی کا موسم ہے، برداشت کیجیے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے حسن ظن رکھتے ہوئے نیکیوں میں آگے بڑھیں۔ اگر کوئی انسان دنیا میں نیکی کرے گا، کل روز قیامت جب ساری انسانیت پریشان ہوگی، پروردگار ایسے انسانوں کو سایہ عطا فرمائیں گے۔ جب لوگوں کو، نافرمان لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈھکیل دیں گے، ایسے موقع پر اس کے فرمانبردار بندوں کو، مومن بندوں کو اللہ تعالیٰ جنت کی نعمت سے نوازیں گے۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ پروردگار ہم تمام کو اس موسم گرما میں جو نیکیاں ہیں اس میں آگے بڑھنے اور اللہ کو راضی کرنے کے ہم تمام کو توفیق عطا فرمائے۔ پروردگار اس گرمی سے جس طرح ہم پریشان ہیں، اس پریشانی کی وجہ سے ہمیں عبادات سے دور رہنے کا سبب نہ بنے۔ پروردگار دنیا میں بھی ہمیں کامیاب زندگی عطا فرمائے، آخرت میں بھی ہمیں کامیابی عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروہ انہ هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بالمشركين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.